नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्न अर्बअतश शुहूर इंदल्लाहि इस्ना अशर शहरन फ़ी किताबिल्लाह यौम खलक़स समावाति वल अर्ज़ मिन्हा अर्बअतुन हुरुम ज़ालिकद्दीनुल क़य्यिम फ़ला तज़लिमू फ़ीहिन्ना अंफ़ुसकुम सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अज़ीज़ान मुहतरम, अल्लाह ताला ने 12 महीने मुकर्रर किए हैं जो कमरी एतबार से हैं, चाँद के एतबार से, और 12 महीने हैं सूरज के एतबार से, जो जनवरी से शुरू होकर दिसंबर पर ख़त्म हो जाते हैं, और कमरी महीने मुहर्रमुल हराम से शुरू होकर ज़िलहिज्जा पर ख़त्म हो जाते हैं। और ये दोनों चीज़ें सूरज और चाँद अल्लाह की मखलूक हैं और अल्लाह ताला ने ये हमें इनायत फ़रमाए हैं। अगर कोई शख्स ये समझे कि ये जनवरी, फरवरी और ये दिसंबर तक जो महीने हैं शमसी महीने ये यहूदियों के हैं, तो वो इल्म से नाबलद है और उसका ये सोचना, ये समझना गलत है। क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक में फ़रमाया कि लितालमु अददस्सिनीन वल हिसाब, ये सूरज और चाँद हमने तुमको इसलिए दिए ताकि तुम सूरज और चाँद के ज़रिए हिसाब व किताब कर सको। दूसरी जगह फरमाया वश्शम्स वल क़मर वन नुजूम मुसख्खरातुम बिअम्री, सूरज और चाँद ये अल्लाह ने तुम्हारे लिए मुसख्खर कर दिए हैं ताकि सूरज जो होता है, निकलता है, तो इसकी रोशनी हमें दिन दिखाती है। वजअलनल लैला लिबासा वजअलनन नहारा माशा, रात को अल्लाह ताला ने लिबास बनाया तो दिन को काम करने का ज़रिया बनाया। दोनों अल्लाह ताला की मखलूक हैं। तो हाँ, ये बेहतर चीज़ ये है, और इबादात में अल्लाह ताला ने कमरी महीनों का एतबार किया है कि इबादात रमज़ान के रोज़े हों, वो हज हो, वो ज़कात हो, इन सब में अल्लाह ताला ने कमरी महीने का एतबार बताया है और इसको समझना है और इसके मुताबिक इबादत करनी है। लेकिन शमसी एतबार भी हिसाब व किताब, लेन देन, मामला जो दुनिया के चलते हैं वो सूरज के एतबार से चलते हैं। तो हम सिर्फ इस वजह से कहें कि ये इस्लामी महीना हमारा महीना है और ये यहूदियों का महीना है, तो भाई ये यहूदी अपने घर से लेकर आए थे, क्या ये यहूदियों की चीज़ है? भाई सूरज और चाँद हर चीज़ अल्लाह ताला की है, तो वो अल्लाह ताला ही की मखलूक हैं, अल्लाह ताला ने हमें दिया है। तो ये सूरज भी हमारा, ये चाँद भी हमारा, और ये अल्लाह ताला ने हमारे लिए मुसख्खर किए। तो ये मुहर्रमुल हराम जो शुरू हुआ है और चल रहा है, ये बड़ा अजीम महीना है, और इस महीने के रोज़े नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ख़ुद रखे और उम्मत को तलक़ीन फरमाया इस महीने के रोज़े रखने के। रमज़ान के बाद जो सबसे बेहतरीन रोज़े हैं नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया वो इस महीने के रोज़े हैं। बुखारी शरीफ की रिवायत है। और इसी महीने में अल्लाह ताला ने हुसैन इब्न अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को शहादत नसीब फरमाई। शहादत एक ऐसा बड़ा मकाम और मर्तबा है जिसके मुकाबले में कोई दूसरी चीज़ नहीं हो सकती। और शहीदों के सिलसिले में कुरान मुक़द्दस का क्या उसूल है, कुरान मुक़द्दस क्या रहनुमाई करता है, हम भूल चुके हैं। हमने इन किताबों पर भरोसा किया है जो उसमें रत्ब याबिस भरी हुई हैं, जिनकी कोई दलाइल नहीं, जिनके पास कोई ऑथेंटिक बात नहीं, हमने उन पर भरोसा कर लिया। हमने उन लोगों पर भरोसा कर लिया जो किस्सा और कहानियाँ सुना रहे हैं, जो कहानियाँ गढ़ रहे हैं, किस्सा गढ़ रहे हैं, उनकी बातों को तो हम मान रहे हैं, रो रहे हैं, लेकिन कुरान पाक को ना समझ रहे हैं, ना पढ़ रहे हैं, ना उस पर अमल कर रहे हैं। कुरान पाक का वाज़ेह पैगाम है वला तक़ूलू फ़ी सबीलिल्लाह, जो लोग अल्लाह के रास्ते में शहीद कर दिए गए हैं उनको मुर्दा मत कहो। दूसरी आयत में फरमाया वला तहसबन्नल्लज़ीना क़ुतिलू फ़ी सबीलिल्लाहि अमवाता, हरगिज़ मत गुमान करो जो लोग अल्लाह के रास्ते में शहीद कर दिए गए हैं मुर्दा, बल अहयाउन इंदा रब्बी, बल्कि वो अपने रब के पास ज़िंदा है। अल्लाह फरमा रहा है ज़िंदा है, युरज़क़ून, उनको रिस्क दिया जा रहा है, फ़रहीन बिमा आताहुमुल्लाह, अब वो उस चीज़ से खुश हैं जो अल्लाह ताला ने उनको अपने फ़ज़ल से दिया है। अल्लाह कह रहा है, रब्बे करीम कह रहा है कि भाई ये मेरे बंदे जो दीन के लिए शहीद हो गए, जिन्होंने दीन के लिए कुर्बानियाँ दे दी, उसी में हुसैन इब्न अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं, वो शहीद हुए, उनका पूरा ख़ानदान शहीद हुआ। अल्लाह कह रहा है ये मेरे पास ज़िंदा हैं, मैं इनको रिस्क दे रहा हूँ, ये खुश हैं, लेकिन हम उनके नाम पर ढोल बजाकर, उनके नाम पर लंगाड़े बजाकर उनको जलील कर रहे हैं, नौज़ुबिल्लाह, रुसवा कर रहे हैं कि नहीं भाई आप मर चुके हैं, आप दुनिया से बिल्कुल, आप दुनिया आपका नाम भूल चुकी है। ऐसा नहीं भाई, कुरान मुक़द्दस जब तक रहेगा, कुरान मुक़द्दस ये कहता रहेगा कि ये शुहदा का मातम नहीं किया जाता, ये शुहदा हैं, ये अल्लाह के रास्ते में शहीद हुए हैं और ये अल्लाह के पास ज़िंदा हैं, अल्लाह के पास हयात है, अल्लाह इनको अपने पास से रिस्क दे रहा है। ये कुरान मुक़द्दस की आयत है और इनके नामों
مسلمانوں پہ ماتم کرنا، اپنے سینے کو چاک کرنا، اپنے منہ کو پیٹنا، یہ ایک ایسی چیز ہے جس کے تعلق سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من ضرب الخدود، جس نے اپنے منہ پر تماچے مارے، وشق الجیوب، اپنے گریبان کو پھاڑا، ماتم کیا، ودعوا بدعوی الجاہلیہ، اور جاہلیت کے نعرے لگائے، فلیس منا، اس کا ہم سے کوئی تعلق نہیں ہے، اسلام کا ہی اس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اسلام میں کوئی ایسا دن نہیں ہے جس میں کسی کے دن کو منایا جائے، کسی کی دن کو یاد کر کے رو جائے، کوئی ایسا نہیں۔ افسوس ایک ہمیں ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے نواسے رسول اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوب، علی بن ابی طالب کے محبوب، حضرت فاطمہ کے محبوب کو اس امت کے ان مجرموں نے، ان خبیثوں نے، یزید ملعون، عبید اللہ بن زیاد جیسے مجرموں نے شہادت دی اور ان کو قتل کیا، ان کے خاندان کو قتل کیا۔ یہ ایک دردناک واقعہ ہے، یہ ایک تاریخ کا بدنما داغ ہے۔ اس امت مسلمہ پر امت پوچھتی رہے گی ان لوگوں سے جن لوگوں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے نواسے کو شہید کیا اور جام شہادت نوش فرمایا۔ لیکن ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ آپ نے شہادت کیوں دی، آپ کیوں شہید ہوئے، اس کا پیغام کیا تھا؟ آپ نے تو شہادت یہ دی کہ ہم حق کے علاوہ کسی اور کو قبول نہیں کریں گے۔ یہ آپ کا شیور حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت نے ہمیں یہ پیغام دیا، اور یہ شہادت امت سے پوچھے گی روز محشر کہ ہم نے یہ شہادت اس لیے دی تھی، اور حسین ابن علی پوچھیں گے اور 72 وہ افراد پوچھیں گے جو شہید ہوئے تھے کہ ہم نے بات سکھائی تھی امت کو کہ جان دے دینا، اپنے بیویوں کو، اپنے بچوں کو قربان کر دینا، لیکن اپنے ایمان کا، اپنے دین کا کبھی سودا مت کرنا، کبھی ناحق بات مت قبول کرنا، ہمیشہ حق بات کہنا، چاہے گردن چلی جائے، چاہے سامنے جتنا ظالم بادشاہ ہو، یہ ہمیں دی، اور اپنی نمازوں سے، اپنے دین سے کبھی سمجھوتا مت کرنا۔ یہ شہادت کا یہ مقصد ہے، جو شہادت ملتی ہے، جو شہداء ہوتے ہیں وہ اس لیے شہادت پیش کرتے ہیں تاکہ آنے والی نسلوں کو، آنے والے لوگوں کو دین پر عمل کرنا آسان ہو جائے۔ لیکن ہم نے ان کے شہادت کے مقصد کو بھلا دیا اور شہادت کے مقصد کو کنارے کر دیا اور شہادت کے مقصد کو چھوڑ کیا خرافات میں، لایانی میں پڑ گئے۔ شیطان نے ہمیں بھٹکا دیا، کیونکہ شیطان نے وعدہ کیا تھا اللہ تعالیٰ سے کہ ہم ان کو بھٹکائیں گے، ہم دائیں سے، بائیں سے، اوپر سے، نیچے سے آئیں گے، لأمنینہم، کہ ہم ان کو آرزو ان کے اندر جگائیں گے، ہم ان کو ان کے اندر خواہشات پیدا کریں گے اور یہ راہ راست سے بھٹک جائیں گے اور یہ سب جہنم کے راستے پر چلیں گے۔ تو شیطان اپنے مشن میں کامیاب ہو رہا ہے، وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہو رہا ہے، لیکن ہمیں قرآن مقدس کی رسی کو نہیں چھوڑنا ہے۔ ہمیں اس بات کو سمجھنا ہے کہ حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت اور جتنے صحابہ کرام نے شہادت پیش کی، ان کی ایک شہادت ایک مقصد تھی، انہوں نے مقصد کے تحت شہادت دی کہ اللہ میرا راضی ہو جائے اور رسول راضی ہو جائے اور یہ دین باقی رہے اور دین کی چیزیں باقی رہیں اور دین پر عمل کرنا آسان ہو جائے۔ اور اس محرم الحرام کے مہینے میں 2 شہادتیں ہوئیں، ایک پہلی تاریخ کو امیر المومنین عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوئی اور 10 محرم کو حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوئی۔ یہ دونوں شہادت بڑی عظیم ہیں، یہ دونوں شخصیتوں کا اپنا اپنا مقام ہے۔ ایک نواسے رسول ہیں تو عمر ابن خطاب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سسر ہیں، خلیفہ ثانی ہیں، امیر المومنین ہیں، عشرہ مبشرہ میں سے ہیں، فاتح قیصر و کسریٰ ہیں۔ آپ کا نام سن کر شیطان تھرا جاتا تھا، شیطان کانپ جاتا تھا، جس راستے پر آپ چلتے تھے شیاطین اس راستے پر نہیں چلا کرتے تھے۔ یہ آپ کا مقام تھا، آپ کا مرتبہ تھا، آپ کی خدمات تھی، لیکن ہم نے ان ساری چیزوں کو چھوڑ کر، ہم نے ان ساری چیزوں کو بھلا کر اپنی خواہشات پر عمل کرنا شروع کر دیا۔ بھائی حدیث میں تو واضح ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا 3 دن سے زیادہ کسی چیز پر سوگ منانا جائز نہیں ہے، سوائے اس عورت کے لیے جس کا شوہر فوت ہو گیا، وہ 4 مہینے 10 دن عدت منائے گی، باقی سب لوگ 3 دن تک صرف سوگ منائیں گے۔ ہمیں سوگ منانے کا حکم نہیں دیا گیا، ہمیں درد ہے، ہمیں ایک تکلیف ہے، اور اس وجہ سے کہ حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ شہادت ہوئی، لیکن ہمیں اس شہادت کے مقصد کو سمجھنا ہے کہ وہ شہادت کیوں ہوئی، کس لیے دی۔ اگر ہم یہ نہیں سمجھتے ہیں تو گویا کہ ہم اس شہادت سے کوئی سبق حاصل نہیں کر رہے، چونکہ یہ وہ لوگ تھے جن کے دلوں کا اللہ تعالیٰ نے امتحان لیا ہوا تھا کہ اولئک الذین امتحن اللہ قلوبہم للتقوی، کہ وہ شخصیات ہیں، یہ بابرکت ہیں، باعظیم لوگ ہیں جن کے دلوں کو اللہ تعالیٰ نے آزمایا، جن کے دلوں کو اللہ تعالیٰ نے جانچا، جن کے دلوں کا اللہ تعالیٰ نے خبر لی، اس کے بعد ان کے ایمان کو آنے والے نسلوں کے لیے کسوٹی بنایا۔ فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا، اور لوگوں سے فرمایا اگر ایمان لانا چاہتے ہو تو ایسا ایمان لاؤ جیسے ان صحابہ کا ایمان ہے، ان کے ایمان پر قائم رہو، ان کو اپنا نمونہ بناؤ، ان کے طریقے پر چلو، یہ تمہارے نمونہ، یہ تمہارے آئیڈیل ہیں کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا نمونہ بنایا تھا، تم ان کو اپنا نمونہ بنا لو، ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نمونہ بنا لے، جب جا کے ہم صحیح مقصد میں حسین ابن علی رضی اللہ
ताला अन्हु से मोहब्बत करने वाले होंगे, वरना रोज़े महशर हमें इन बातों का हिसाब व किताब देना होगा। ये मुजरिम और ये खबीस जो चौराहों पे, जो रोडों पर, जो गलियों में, करियों में दलील कर रहे हैं हुसैन इब्न अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के नाम का मजाक उड़ा रहे हैं, इनसे पूछा जाएगा कि तुमने उनके लिए क्या किया, उनकी शहादत से क्या समझा, वो क्या थे, वो कौन थे। अभी हम पूछें अगर किसी ढोल बजाने वाले से कि इनका ताल्लुक़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्या था, नहीं बता पाएंगे। ये ढोल बजाने वाले का इस्लाम से कोई ताल्लुक़ नहीं है भाई। अगर नमाज कभी माफ़ हो सकती थी तो वो कब करबला के मैदान पर माफ़ हो सकती थी, लेकिन उस मौके पर नमाज माफ़ नहीं हुई। अगर ताख़ीर कर सकते थे, लेकिन हुसैन इब्न अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ताख़ीर नहीं की और अपनी गर्दन सजदे की हालत में कटवाई। वो जानते थे कि नमाज का कितना बड़ा मकाम है, लेकिन ये ढोल बजाने वाले लाउबाली हैं, अक्सर बिल्कुल इनको शरीयत से कोई लेना देना है, शराबी और बेदीन, बिल्कुल ना अहमक बेवकूफ़ तरीके के लोग हैं जो सिर्फ बेहयाई करते हैं, लोगों घरों के सामने ढोल पीट कर एक अच्छे इंसान को अजियत पहुँचाते हैं, तकलीफ़ पहुँचाते हैं। कोई सो रहा है, कोई पढ़ रहा है, कोई बीमार है, उसके सर पे जाकर ढोल पीटना, ये कहाँ का इंसाफ है। एक मज़हब बताता है, लेकिन एक इंसान की खुद की अकल बताती कि भाई ये चीज़ तो सिरे से हराम है। कि वो इस्लाम जिसने ये बताया कि रास्ते से तकलीफ़ दे पत्थर हटाना ये सदका है, किसी को नेकी का हुक्म देना सदका है, किसी को पानी पिला देना सदका है, किसी को बुराई से रोक देना सदका है। जिस इस्लाम ने हमें ये बताया वो इस्लाम हमें ये हुक्म देगा कि ढोल पीटो, 12 बजे रात में, 11 बजे रात में लोगों को अजियत में डालो। भाई कहाँ से हो सकता है। ये हम अपने अमल से, अपने किरदार से एक इस्लाम को बदनाम कर रहे हैं और इसकी सज़ा भी हमें मिलेगी दुनिया में भी, आखिरत में भी। तो ये मुहर्रम अल हराम का महीना है, इसकी अज़मत को समझे, इसके वक़ार को समझे। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।